बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको जो सबसे पहली खबर देंगे उसमें हम आपको बताएंगे कि श्रीलंका की पार्लियामेंट में जो इमरान खान की तकरीर को मनसूख कर दिया गया था उसकी बहुत सारी वजूहात सामने आ रही थी, लेकिन अभी असल वजह सामने आ गई है। इसके अलावा श्रीलंका के वज़ीर आज़म ने खुद इमरान खान को खुशामदीद किया है ताकि कोई गलत फहमियाँ पैदा ना हो इमरान खान के दौरे से पहले। इस खबर की डिटेल आपको देंगे। उसके बाद हम आपको जो दूसरी खबर देंगे वो पाकिस्तान की बहुत बड़ी फतह है। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ के जो माहिरीन की एक टीम ने मकबूजा कश्मीर का दौरा किया था, उस दौरे में भारत ने उनको बेवकूफ़ बनाने की बड़ी कोशिश की, लेकिन उनकी तरफ से अभी जो रिपोर्ट आई है उससे ये साफ जाहिर हो गया है कि पाकिस्तान ने भारत को चारों शानोचित कर दिया है। इसके बाद जो तीसरी खबर आपको देंगे कि भारत के जो वफादार पाकिस्तान में बैठे हुए हैं वो भारत की इस नाकामी को और पाकिस्तान की इस कामयाबी को बर्दाश्त नहीं कर सके और अब वो पाकिस्तान को चारों शानोचित करने की जो कोशिश कर रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पर, उस हवाले से आपको खबर देंगे। और सबसे आखिर में जो आपको खबर देंगे कि कश्मीर के दौरे के बाद फ़र्क क्या पड़ा है, भारत को कितना नुकसान हुआ है, उसके रिजल्ट्स आना शुरू हो गए हैं और जर्मनी ने भारत पर एक बहुत बड़ी पाबंदी लगा दी है। इस हवाले से भी आपको डिटेल्स देंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने श्रीलंका के दौरा के दौरान वहाँ की पार्लियामेंट से खिताब करना था, जिसको श्रीलंकन गवर्नमेंट ने मनसूख कर दिया है और उसकी वजह कोरोना वायरस बताई गई है। लेकिन श्रीलंकन अखबारात लिख रहे थे कि ये श्रीलंका का भारत से डर है कि कहीं इमरान खान को खिताब करने दिया गया तो भारत श्रीलंका से नाराज़ ना हो जाए और श्रीलंका पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के दौरे से पहले ही भारत के साथ ताल्लुकात ख़राब करना नहीं चाहता। लेकिन असल वजह ये नहीं थी, असल वजूहात सामने आ गई हैं। पहली वजह ये थी कि श्रीलंकन गवर्नमेंट को ख़दशा था कि इमरान खान पार्लियामेंट में अपने खिताब के दौरान एक तो कश्मीर के बारे में बड़ी बुलंद आवाज़ उठाएगा और दूसरा श्रीलंका में जो मुसलमानों के साथ ज़्यादती हो रही है उस पर भी इमरान खान बोलेगा। तो इमरान खान के दौरे से कबल ही श्रीलंकन गवर्नमेंट ने मुसलमानों को जो कि कोविड-19 की वजह से मर रहे हैं उनको दफनाने की इजाज़त दे दी है। दूसरी वजह यह सामने आई है कि भारतीय लॉबी ने बहुत सारे श्रीलंकन पार्लियामेंटेरियंस को ख़रीद लिया था जिन्होंने इमरान खान की तकरीर के दौरान शदीद एहतजाज करना था, डेस्क बजाने थे और इमरान खान की बेइज्जती करनी थी। सबसे पहले भारतीय लॉबी ने इमरान खान का दौरा रुकवाने की भरपूर कोशिश की, उसमें कामयाबी नहीं मिली तो फिर भारतीय लॉबी ने ये कोशिश की कि इमरान खान पार्लियामेंट में खिताब न करें और उसमें भी कामयाबी नहीं हुई तो भारतीय लॉबी ने पार्लियामेंटेरियंस को ख़रीद लिया कि जब भी इमरान खान भारत के बारे में बात करे आपने शदीद एहतजाज करके इमरान खान की बेइज्जती करनी है। और यही वजह थी कि श्रीलंकन गवर्नमेंट ने कोविड-19 का बहाना बनाकर इमरान खान के खिताब को रुकवा दिया और दौरे से कबल ही कहीं पाकिस्तान और श्रीलंका में इख्तलाफात ना आ जाएं, इसलिए वहाँ के वज़ीर आज़म ने खुद ज़ाती तौर पर इमरान खान को वेलकम किया है और कहा है कि हम इंतज़ार कर रहे हैं इमरान खान के दौरे का और हम इन दोनों ममालिक के ताल्लुकात को बहुत बुलंद सतह पर देख रहे हैं। अब आते हैं दूसरी खबर पर। पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है कि भारत में गैर मुल्की मुबस्सिरीन ने, अक़वाम मुत्तहिदा के माहिरीन ने, इंसानी हकूक़ के जो माहिरीन हैं उन्होंने मकबूजा कश्मीर का दौरा किया। इस दौरे के बाद इन मुबस्सिरीन ने क्या कहा और इंटरनेशनल मीडिया इसको कैसे रिपोर्ट कर रहा है आगे चलकर आपको बताते हैं। आपको याद होगा कि योम यकजहती कश्मीर के मौके पर इमरान खान ने जो तकरीर की थी उसके आधे ही घंटे के बाद मोदी ने कश्मीर में इंटरनेट की सर्विस बहाल कर दी थी। इमरान खान की हुकूमत के 2.5 सालों में भारत का जो मकरूह चेहरा बेनकाब किया गया और दुनिया को उसकी असलियत बताई गई, इससे पहले कभी भी नहीं हुआ था। अक़वाम मुत्तहिदा में इमरान खान ने जो अपनी पहली तकरीर की थी जिसमें लोग कहते थे कि तकरीरों से क्या होता है, उस तकरीर में इमरान खान ने भारत का असल चेहरा बेनकाब कर दिया था और मोदी को हिटलर कहा था। उसके बाद दुनिया के तकरीबन हर मैगजीन ने मोदी को हिटलर से तंबीह दी
اور عمران خان نے ایک ایک ملک کے لیڈر سے مل کر پرسنلی ساری باتیں بتائی، کشمیر میں جو بھارت ظلم کر رہا ہے، مسلمانوں پر، اقلیتوں پر، جو بھارت کا اصل چہرہ ہے، ہندوتوا کا جو نظریہ ہے، اکھنڈ بھارت کا جو نظریہ ہے، RSS کا نظریہ، BJP کا نظریہ، مودی کی ہسٹری، سارا کچھ کھول کر رکھ دیا۔ اور ایک جرمن چینل نے عمران خان سے کہا کہ آپ بہت زیادہ بول رہے ہیں مودی کے خلاف، تو عمران خان نے کہا اگر آپ کو میری بات پر یقین نہیں ہے تو آپ خود پڑھ لیں RSS کا نظریہ، آپ کو میری بات پر یقین آ جائے گا، پھر آپ بولیں گے کہ آپ تو بہت کم بول رہے تھے۔ تو اس سب کے بعد ہوا کیا کہ جو انٹرنیشنل تنظیمیں ہیں جو بھارتی میڈیا پر آنکھیں بند کر کر اعتبار کرتی تھی، انہوں نے خود ریسرچ کرنا شروع کر دی، اور بھارت کے خلاف جو آرٹیکلز لکھے گئے، بھارت کو دہشت گرد ملک کہا گیا، بھارت کو دنیا کا خطرناک ترین ملک کہا گیا، انتہا پسند ملک کہا گیا، اور وہ بھارت جس کو دنیا ایک امن پسند ملک کہتی تھی، جس کو دنیا سیکولر انڈیا کہتی تھی، جس کو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت سمجھتی تھی، اس بھارت کے خلاف پوری دنیا کے میگزینز، پوری دنیا کے میڈیا آؤٹلیٹس بولنے لگے، لکھنے لگے، اور وہ پاکستان جس کو دنیا دہشت گرد سمجھتی تھی، اس پاکستان کو دنیا امن پسند ملک کہنے لگی۔ پھر 27 فروری کو پاکستان نے بھارتی طیارے گرائے، وہاں پر جا کے ان کے آرمی چیف کو نشانہ بنایا، ٹارگٹ کر کے واپس آ گئے، ان کے ابھینندن کو گرفتار کر کے ان کے حوالے زندہ سلامت واپس کر کے پیس گیسچر دیا، اور دنیا کو بتایا کہ یہ ہے ہماری طاقت اور یہ ہے ہمارا پیس گیسچر، ہم امن چاہتے ہیں، جس پر عمران خان کو نوبل پرائز دینے کی باتیں ہونے لگیں۔ اور بھارت جو جھوٹ بولتا رہا کہ ہم نے پاکستان کا طیارہ گرایا ہے، تو دنیا کو پہلی بار پتہ چلا کہ بھارت کتنا جھوٹا ہے، کیونکہ امریکہ نے خود کہہ دیا کہ پاکستان کا کوئی طیارہ نہیں گرا۔ تو فرق یہ پڑا کہ پچھلی کئی دہائیوں سے جو کچھ بھارت پاکستان کے ساتھ کرتا رہا، اب پاکستان بھارت کے ساتھ کرتا ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ بھارت فیک پروپیگنڈاز کرتا تھا اور پاکستان سچ بتا رہا ہے۔ پہلے کیا ہوتا تھا، افغانستان میں امریکہ جنگ ہارتا ہے تو اپنی ہار کا سہرا پاکستان کے سر پہ سجا دیتا ہے، اور دنیا وہی مانتی ہے کیونکہ پاکستان کی طرف سے کوئی رسپانس ہی نہیں آتا۔ عمران خان نے رسپانس دیا کہ یہ جنگ تو ہماری ہے ہی نہیں، کون سی امداد کی آپ بات کرتے ہیں؟ عمران خان نے دنیا کو بتایا کہ یہ القاعدہ کون ہے، طالبان کون ہے، ان کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، ان کو بنایا کس نے تھا، اور امریکہ نے کس طرح اس جنگ میں شکست کھائی ہے، اور امریکہ اور نیٹو کے تمام ممالک مل کر افغانستان میں وہ سب کچھ نہیں کر سکے جو پاکستان نے کیا، اور مسلمانوں کے ساتھ جو دہشت گردی کا لیبل جڑا ہوا ہے اس پر عمران خان نے واضح کیا کہ یہ اسلاموفوبیا ہے۔ پھر بھارت کی اصلیت بتائی، اس سے پہلے کون بتاتا؟ پہلے تو بھارت الزام لگاتا ہے تو ہمارے وزیر اعظم کہہ دیتے ہیں کہ ہاں اجمل قصاب پاکستانی تھا، لیکن کلبھوشن پہ آپ نے بات نہیں کرنی، دفتر خارجہ کو آرڈر جاتا ہے کہ آپ نے کلبھوشن پر بات نہیں کرنی، اور بھارت کو فیورٹ نیشن قرار دے دیا جاتا ہے۔ تو ظاہر ہے دنیا تو بھارت کو ہی اچھا سمجھے گی، پاکستان کو ہی برا سمجھے گی۔ اس سب کے باوجود آج وہ 11 جماعتیں مل کر نوشہرہ میں الیکشن جیت جاتی ہیں۔ تو یہ عمران خان کی حکومت کی ہمیں جتنی سمجھ ہے، ہماری جتنی ریسرچ ہے عمران خان کی گورنمنٹ پر، تو اس کو ہم عمران خان کی سب سے بڑی ناکامی کہیں گے کہ وہ عوام کو سمجھا نہیں سکے کہ آپ کے ساتھ ہو کیا رہا تھا اور اب کیا ہو رہا ہے جسے آپ مہنگائی سمجھتے ہیں۔ بہرحال غیر ملکی مبصرین نے مقبوضہ کشمیر کا دورہ کیا۔ اس دورے سے قبل مکمل طور پر مقبوضہ کشمیر کو لاک ڈاؤن کر دیا گیا، وہاں سے بیریئرز ہٹا دیے گئے اور بتایا گیا کہ یہاں پر سیکیورٹی کے کوئی اتنے سخت انتظامات نہیں ہیں، لیکن وہ بھی کوئی بچے نہیں تھے۔ ان کو وہاں پر ایک کالج کا دورہ کرایا گیا، اور ان کے پاس جو لسٹیں تھی جو ان کو کشمیریوں نے دی تھی کہ آپ نے وہاں جا کر ان لوگوں سے ملنا ہے، یا ان وکلاء سے ملنا ہے، ان لیڈروں سے ملنا ہے، تو ان کو کسی سے ملنے نہیں دیا گیا۔ اور الجزیرہ لکھتا ہے کہ یہ ایک ایونٹ مینجمنٹ تھی اور پلانٹڈ لوگ تھے جن سے ان کی ملاقاتیں کروائی گئی، اور جو اصل کشمیری تھے، جو متاثرہ خاندان تھے، ان سے ان کو ملوایا ہی نہیں گیا۔ تو یونائٹڈ نیشنز کے انڈیپینڈنٹ ایکسپرٹس کا کہنا تھا کہ بھارت میں انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزی ہو رہی ہے، کشمیریوں سے ان کے حقوق چھینے جا رہے ہیں، اور جو قوانین بنائے گئے ہیں وہ ظالمانہ ہیں، اور کشمیریوں سے ان کی شناخت چھینی جا رہی ہے، اور یہ سب کچھ بین الاقوامی قوانین کے اور اقوام متحدہ کے قوانین کے اور انسانی حقوق کے قوانین کے بالکل خلاف ہے۔
अब इससे भारत को कितना नुकसान होगा और ऑलरेडी नुकसान हो गया है वो हम आपको आखिरी खबर में बताते हैं। उससे पहले हम आपको बताते हैं कि भारत के बड़े बड़े वफादार जो यहाँ पर बैठे हैं, जब 27 फरवरी में भारत को शर्मिंदगी होती है, दुनिया के सामने मुंह दिखाने के भारत लायक नहीं रहता, तो उनके वफादार हमारी असेंबलियों में खड़े होकर कहते हैं कि हमारे आर्मी चीफ की तो टांगें कांप रही थीं। अब ऐसे ही वफादारों ने क्या काम किया है कि बलूचिस्तान में लापता अफराद के हक में आवाज बुलंद करना शुरू कर दी है, क्योंकि ये इंसानी हकूक का जहां पे इशू आ जाए ये बड़ा सेंसिटिव इशू होता है और पाकिस्तान इस वक्त भारत को बुरी तरह से इस इशू में घेर चुका है। तो अब भारत के जो वफादार पाकिस्तान में बैठे हुए हैं वो पाकिस्तान को इस इशू में घेरने की कोशिश कर रहे हैं। इससे पहले वो ये कोशिशें भी करते जा रहे हैं कि पाकिस्तान का नाम फैटफ की ब्लैक लिस्ट में चला जाए। आखिरी खबर पर आते हैं। आखिरी खबर ये है कि इस सब के बाद जर्मनी और इंडिया की एक डील हुई थी। जर्मनी इंडिया को असलहा फरोख्त कर रहा था। जर्मनी की वो कंपनी जिसने इंडिया को असलहा देना था, उन्होंने इंडिया को असलहा देने से इनकार कर दिया है और उनका कहना है कि हमारी हुकूमत ने हम पर दबाव डाला है कि आपने इंडिया को असलहा नहीं देना, क्योंकि जर्मनी जानता है कि ये असलहा कश्मीरियों के निहत्ते कश्मीरियों के खिलाफ इस्तेमाल होगा। अगर सऊदी अरब पर असलहा बेचने पर पाबंदियां लग सकती हैं कि ये यमन में हौसी बागियों के खिलाफ इस्तेमाल होगा, तो भारत पर क्यों नहीं लग सकती? क्योंकि सऊदी अरब मुसलमान मुल्क है और भारत मुसलमान मुल्क नहीं है। तो ये जर्मनी ने बड़ा शानदार काम किया है और जर्मनी की आप इंपॉर्टेंस को देखें, वो यूरोपियन यूनियन का लीडर है, दुनिया की तीसरी बड़ी इकोनॉमी है और पाकिस्तान इसी तरह भारत के खिलाफ कैंपेन चलाता रहा तो इंशाल्लाह पूरी दुनिया, अमेरिका और इसराइल के सिवाय पूरी दुनिया भारत पर असलहा बेचने पर पाबंदियां लगा सकती है। नाजरीन, आपका इस सब के बारे में क्या कहना है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने और हमारी वीडियोस पसंद आए तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानियों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।